हाय हाय फरमो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यम कुरान तिलावत त्रय दुनिया की बहुत बड़ी खैर से वो महरूम रहा, दुनिया की बहुत बड़ी खैर से वो महरूम। इसलिए से इनामुल उलूम की जल्द से सान खतर जरिए नजात की बन इंशाअल्लाह, बाइस मगफिरत की बन इंशाअल्लाह। मगर इन हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिया अक़वम व युबश्शिरुल मुमिनीन अल्लज़ीना यअमलून अस्सालिहात। बशारत कमन लुकन खतर छे यम आमाल सालिहा अन्न लहुम अजरन कबीरा, बेश तेहन खतर वारा बोड भला डाल हस पतमे बोझवा गो हाईलाइट गोवा ना गोवा आया वा योड़ अरे जरा दी तू जवाब आवा यख्त गया गया यख्त ते गई मगर चांद से सार नहीं खाए जनाज इस कैस बनो न तीस के फलदीन। हम ऐसे क्यों न बने कि अल्लाह का अज़ाब उतरे ही ना इस जमीन, अल्लाह के आजाब के वजद करते हुए ये नाले जो है भर ही न जाए। पत क्या रोजो दुनियादारन हिनन दरवाजन पे उम्मीद थे, पत क्या रोजो दुनिया के नाकोटन पे उम्मीद थे। ऐसे बन जाए हम कि अल्लाह का आजाब आसमान से उतर रहा हो, फरिश्ते आजाब लेकर आ रहे हो और वो कह दे ये इलाका फला जगह का है। यहाँ के लोग मदरसे की तारीफ भी करते हैं, उसकी खिदमत भी करते हैं, उसकी ताजीम भी करते हैं, उनको इन कुरान वाले तलबा से मोहब्बत भी है। वो जो सा फरिश्तों इनाल के सजाई के ये तैसी अजाबुक रूद त्राउन जो यहाँ पर तो अल्लाह का जिक्र सुबह शाम होता है, यहाँ तो साल लगाने वाले भी हैं, यहाँ तो 4 महीने वाले भी हैं, यहाँ तो 40 दिन वाले भी हैं, यहाँ तो फजाइल अमाल के आशिक भी हैं। सुना कि उन्होंने मुहद्दिसों से हदीसें नहीं पढ़ी मगर उन्होंने उस मुहद्दिस की किताब को जरूर पढ़ा है जो मुहद्दिस आज भी मदीना तैयबा में जिनका मदफन है। सुना कि उन मदफन मदीना तैयबा हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह का अच्छी दफन जन्नतुल बकी में दफन है। ये फजाइल अमाल पढ़ने शो, फजाइल कुरान पढ़ने शो, फजाइल ज़कात पढ़ने शो, फजाइल सदकात पढ़ने शो, मदरसे शो याद थावन और मदरसन कुने शो रुजू करन क्या इन हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिया अक़वम बेशो फख्र सिद वनन सोन फजाइल मोल शेख शो जन्नतुल बकी अस्मुस्ता। चाहे तो एतराज करन वल कोई कहती एतराज करन यहाँ के फजाइलन हज किताब ये अकाइदन हज किताब के ये फजाइलन हज किताब ये मसाइलन हज किताब के। हम फजाइल सुनते सुनाते रहेंगे, मसाइल और अकाइद उलमा से करवा इंशाअल्लाह। इसलिए जो इनामुल उलूम की उसी ये सोया खातून बीक रब मोन कर तमिस पन मदद नसीब सो अंग्रेजन हंदिस शिकंजस मज 29-30 वरी गई तमिस तती शिकंजस मज कच्चे जालिमन हंदिस शिकंजस मज से तनहे तनहा कोई छे माज भी अगर बोजन आसन कथ करियो कम बूझू कथ यल बूझू इंशाअल्लाह समझिए। आज माएँ भी खो गई हैं, गुम हो चुकी है। निकाह पढ़ने के बाद इन्हें नीयत याद नहीं रहती, ये फिक्र नहीं रहती मैंने निकाह तो पढ़ लिया, अब मेरे बदन से जो औलाद आएगी वो औलाद होनी चाहिए गुलाम मोहम्मद, वो औलाद होनी चाहिए अल्लाह की बंदगी के लायक, वो औलाद होनी चाहिए रफ़ात इस्लाम के जज्बात के साथ वो दुनिया के अंदर आनी चाहिए। एमिस भी वो अंग्रेजों गोश्त कंट्रोल है कुरान दबने से अगर नजात छक चाहन अगर चोन केस खत्म अगर से छान चेन कि चोन केस गस खत्म तो इस कुरान के ऊपर से चली जा, तो इस कुरान को फलांग कर। ये कुरान तेरे सामने जो हमने रखा है जो पाक एम कुरान पेट की सुनो जेल मज आजाद कर तनहा 29-30 वरी गुजरे
مگر سلام آسن تمس جرت واجہ سائیں بی دل جرت چھن آس مردن مز تہ کس دوپنک تہ نش یہ سزا تہندس جیلس مز اس سزو قانون میان خاطر تم لاگو کرو یہ میرے نبی کا لایا ہوا قرآن میری زندگی کا سلیبس ہے میری زندگی کا حیا اور انمول تحفہ ہے میں اس قرآن کو پھلانگ کر کبھی جا نہیں سکتی تم کرو جو تمہیں کرنا ہے پتہ چھوا شامس ونیو نا مفتی صبن کراو صبح تلقین کہ یہ وائزن ہنس بڑاس گھن کنن ہن مذاق بنن کی یہ گھن کنن ہز عیاشی بنن کی کالچن یہ تو نمبر دن بہیو بچھس تو ام موجود ونن ہماری ماں بہن بیٹیاں بیدار ہو جائیں یہ بیدار تو ہے معاشرے کو تباہ کرنے کے لیے یہ بیدار تو ہے بے پردگی کے لیے یہ بیدار تو ہے اس معاشرے کی حیا کو تار تار کرنے کے لیے سلام اس بہن پر جس نے ظالموں کا دھندا شکن جواب دیا بنہر نیروں نے قرآن پیٹ کے اور ظالموں نے اسی آن کئی نے مل کر اس بہن کی عظمت تری کر دا پارس ہم پرمیشن تم سنس بین میں دیو بین سیت ملاقات کر یہ بین نشوت گرچ خان خبر بوز جان گوڑ یہ بین ہمس ونن دپن میں وش خواب اور خواب اس مجھوشم حضرت جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اترو جیل کی میان امرک کمرک درواز یا میں دس نظر حضرت جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس چہرہ انور اس پر مسکراہٹ یمون تشریف یم بیٹ بروٹ کر میں دراو ساروی خود گوڑ یمی لفظ کی یا رسول اللہ میں ون تو میں کھاتا چی آزمائش بھی باقی اور ہم پتک یس جملہ چھو جوانو تباہی کرو جوانی دنیاوی خرافاتن پت دنیاوی نظامس پت بد ضمیری بے حیائی پت بدل ڈالو اپنے آپ کو اور فخر سے کہہ دو کہ ہم صحابہ کی عظمتوں والے ہیں ہم محمد الرسول اللہ کے غلام ہیں ہم قرآن کے دستور والے ہیں کچھ بھی ہو جائے نہ اس دستور کو ہٹنے یا گرنے یا زندگی سے منقطع ہونے دیں گے نہ محمد الرسول اللہ کی محبت میرے دل سے دنیا کی کوئی طاقت نکال سکتی ہے تمہیں پھانسی لگانی ہے لگا دو تمہیں قانون لگانے ہیں لگا دو تم ہمیں ان دھمکیوں سے مت ڈراؤ کہ تمہیں کال کوٹریوں میں لگایا جائے گا کم پڑ جائیں گی تمہاری کال کوٹریاں لیکن محمد الرسول اللہ کے غلاموں کے اندر جب اس غلامی کا جذبہ آ جائے گا واللہ پھانسیوں کے فندے کم پڑ جائیں گے یہی وہ شاعرن قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے کیا کری پستی تو غلام ہے محمد الرسول اللہ کا تیرے لیے اللہ نے ہر رات ہر دن سربلندی کے فیصلے کیے ہیں وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ وعدہ خلبہ ہے مومن کے لیے قرآن میں پھر جو تو غالب نہیں کچھ کسر ہے ایمان میں یہ خاتون یہ بیچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوال فرماون خدای سن ٹاٹ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماون یہ ونن دبن یوں تو میں سوال کر یا رسول اللہ کب تک میری یہ آزمائش باقی ہے رسول اللہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے دبنس بیٹی یہ تیری آزمائش نہیں ہے یہ تیری وجہ سے امت کی آزمائش ہے تو آزمائش میں کامیاب اور کامران ہے لیکن دیکھنا یہ ہے کہ امت کے نوجوان کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں امت کی بیٹیاں کامیاب ہوتی ہیں یا نہیں امت کے جوان